का आगाज़ आपसे करती हूँ ज़ैन साहब। एक तो चले हम हुकूमत से तो ये पूछेंगे ही, जो ये मसला आपकी सेक्रेटेरिएट वाला जो है वो चला है, नॉट इंडोर्सिंग इट एट ऑल, लेकिन जो ये लीगैलिटीज़ पे बात हो रही है कि जी वो आपको लीगल नोटिस जो हैं 20 में आया, 21 में आया, 22 में आया, लेटेस्ट जो है वो 23 में भी आया और अभी 10 मई को आपको नोटिस आया। तो आपके लोग ये नहीं मतलब इसको प्रीएम्प्ट नहीं कर रहे थे कि ये हो सकता है? अगेन आई एम नॉट इंडोर्सिंग द एक्शन, बिल्कुल उसको इंडोर्स नहीं कर रही। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करूंगा, आपने शो में दावत दी है। आज हमारी कोर कमेटी का जो इजलास था, हमने डिसाइड किया कि हमने वहीं पे होल्ड करना है और हमने आज गो के तूफ़ान का और बारिश भी बीच में हुई और आंधी भी चली, लेकिन उस माहौल के अंदर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मेरे ख्याल से एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया है। हम डटे हुए हैं, डटे हुए तो हम हैं ही हैं, लेकिन आप इमारतें गिरा सकते हैं, आप हमारे रिजॉल्व को ख़त्म नहीं कर सकते। देखिए, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, ज़ाहिर है उसकी लीगैलिटी के ऊपर तो मुझे इतना नहीं पता, बट जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है और जिस अंडरस्टैंडिंग पे हमारे चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब ने हमें बताया कि हमें आज तक कोई नोटिस नहीं सर्व हुआ उसका, और हमने उसको चेक भी किया, बल्कि उन्होंने इस हद तक भी कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर लिस्ट्स दी गई थी इंक्रोचमेंट की, प्रॉपर्टीज इन इस्लामाबाद जिन पर इंक्रोचमेंट हुई है, हमने उससे क्रॉस रेफरेंस भी किया। उन लिस्टों के अंदर भी हमारी जो सेंट्रल सेक्रेटेरिएट की बिल्डिंग है उसका नाम नहीं आता। तो अगर उन्होंने कोई नोटिस सर्व किए हैं, वो किसको किए हैं, प्रीवियस ओनर को किए हैं या क्या किए हैं, वो हुकूमत उसका बेहतर जवाब दे सकती है। एज फार एज वी नो, हमें कोई नोटिस नहीं आया। अब एक मिनट के लिए मान लेते हैं कि आपके नोटिस भी सर्व हुए, 4 सालों से हो रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नहीं नोटिस के ऊपर काम धरे, ठीक है, तो ऐसी क्या क़यामत आ रही थी कि रात के 12 बजे बगैर किसी को बताए, बगैर किसी से पूछे, पूरे जाहो जलाल के साथ, बुलडोजर्स के साथ, मेरा घर बहुत करीब है इसलिए मुझे वहाँ जाने का इत्तेफाक हो गया, और वहाँ जाकर जब मैंने हालात देखे तो लिटरली मतलब है बिल्डिंग तो बिल्डिंग दरख्तों को भी जड़ों से उखाड़ दी है, फेंसें भी उखाड़ दी हैं, पोर्टेबल टॉयलेट्स वहाँ पे पड़े थे, पोर्टेबल हमारा वहाँ पर जो सेटअप पड़ा था जिसको आराम से रिमूव किया जा सकता था, उसको भी गिरा दिया। लग रहा था कि किसी ने अपना गम जो गुस्सा निकाला, लग ये रहा था कि कोई मैसेज दिया जा रहा है। उसकी लीगैलिटी जो है वो मतलब है कोई इतनी नहीं थी। अगर आप लीगल फुटिंग पे थे तो आराम से अगले दिन सुबह भी आ सकते थे, कोई बंदा आपसे मुज़ाकरात भी कर सकता था, और हम कोर्ट में भी गए हुए, और इंशाल्लाह मंडे को हमें पूरा यकीन है कि मंडे को जो सील हुई भी है हमारी बिल्डिंग, वो कोर्ट के थ्रू हम उसको बहाल भी करा लेंगे। चलें दैट वो देखते हैं। लेकिन अभी कुछ ही देर पहले डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब ने जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने बताया, गिनवाया कि नवंबर 20, फिर 21, फिर 22, फिर 23 सितंबर लास्ट हुए, सितंबर 23, और फिर 10 मई को भी आपको एक नोटिस आया। बट अब देखते हैं, ऑफ कोर्स इट्स योर वर्ड अगेंस्ट देम, तो लेट्स सी क्या आता है। ऑटोमेटिकली हमने पिटीशन फाइल की, कोर्ट में वो सबजुडिस हो जाएगा, कोर्ट में जाके पता चल जाएगा। जो मेरी अंडरस्टैंडिंग का जो है ना, मेरी अंडरस्टैंडिंग में, और जो मुझे पार्टी की तरफ से बताया गया है, हमें कोई नोटिस रिसीव नहीं हुआ। तो अगर उन्होंने कोई नोटिस दिया है उसका इनके पास सबूत भी होगा कि कोई रिसीविंग होगी, कोई डायरी नंबर होगा, कोई तो शवाहिद होंगे, वो कोर्ट में क्लियर हो जाएगी। बिल्कुल सही है। बट दिस हैज टू बी सेड कि ये हरकत बड़ी फजूल है। अगर ऐसी कोई चीज थी भी तो आराम से मंडे को आ सकते थे और आके बात कर सकते थे। जो एडीसी साहब मौजूद थे वहां पे या दीगर एहलकार सीडीए की तरफ से मौजूद थे, वो आ सकते थे। हर चीज को जो हम कहते हैं ना, देयर इज ऑलवेज अ बेटर वे ऑफ डूइंग थिंग्स, वो इन्होंने नहीं किया। फेयर इनफ। आमिर जाज़ साहब, आपकी तरफ आती हूँ अगेन, विदाउट गोइंग इनटू द लीगैलिटीज कि क्या था क्या नहीं है। अगेन इट्स पीटीआई वर्सेस पीएमएलएन हुकूमत, और दोनों का अपना अपना मौक़िफ़ है। दोनों कह रहे हैं जी कुछ, वो कह रहे हैं हम भी लीगल स्टैंडिंग हमारी जो है वो बड़ी स्ट्रॉन्ग है, हुकूमत कह रही है हम भी लीगली स्ट्रॉन्ग है, तो उसमें नहीं जाते। बट हैविंग सेड दैट, क्या इतनी जो है, जो ज़ैन साहब ये बात कर रहे हैं, एक इशू पहले ही जो है वो रऊफ हसन साहब का चल रहा है, एक पार्टी ये कह रही है कि हमें दीवार के साथ लगाया जा रहा है, उसके बाद जो तरीकाकार है कि रात को आप रात के अंधेरे में जाते हैं, आप पूरा जो है वो मशीनरी लेके और आप उखाड़ फेंकते हैं, सब कुछ इलीगल है, हम उसको इंडोर्स नहीं कर रहे, आप उसको बेशक डिमोलिश करें, बट तरीकाकार, टाइमिंग, ऑप्टिक्स के लिए कितना खराब है, स्पेशली एक ऐसी हुकूमत के लिए जो कह रही है कि जी अब हम सबको मिल बैठकर जो है वो करना चाहिए, इस मुल्क को आगे लेकर जाना है, हमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए। मतलब इसकी जो कॉल ऑफ फेल है उसमें तो कंप्लीट तजाद नजर आता है। हमारी इस वाक़े से कतई नजर अगर पाकिस्तान के आप बड़े मंजरनामे पे नजर डालें तो आपको पता है कि जी बहुत ज्यादा महाजर आई है। आपने जो अपने इब्तदाई कलमात में बड़ी अहम बात कही
کہ ایک تو ظاہر ہے کہ ان کے مخالف ہیں حکومت کے، لیکن ان سیگمنٹس آف سوسائٹی کو بھی ناراض کیا جا رہا ہے، کہ پرووک کیا جا رہا ہے کہ جس سے آپ بچ سکتے تھے. تو ایک بظاہر غیر مقبول حکومت مزید غیر مقبول اقدامات کر رہی ہے. پاکستان کو کس چیز کی ضرورت ہے؟ پاکستان کو اس چیز کی ضرورت ہے کہ یہاں پر سیاسی استحکام آئے، یہاں پر جو مہاذرائی کی سیاست جاری و ساری ہے گزشتہ 2-2.5 سال سے، بلکہ اس سے بھی زیادہ، اس کی آنچ میں کمی آئے. جب تک یہ نہیں ہوگا، یہ جو خواب ہے ہمارا، خواب کہ جی SIFC جو ہے ڈیلیور کرے گی، یہاں پہ بیرونی سرمایہ کاری آئے گی، ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا. اب جب اس طرح کے اقدامات ہوں گے کہ اسلام آباد جو محفوظ ترین شہر ہم کہتے ہیں کراچی والے، کہ جتنا اچھا شہر ہے ماشاءاللہ، وہاں پہ نہ آوارہ کتے ہیں نہ اسٹریٹ کرمنل ہیں، اور ہم تو کراچی سے موازنہ کرتے ہیں نا، لیکن وہاں پر جب رؤوف حسن صاحب پہ جیسا ایک حادثہ ہوا، ان پہ حملہ ہوا، تو یہ چیزیں جو ہیں مطلب ایک بڑا عجیب و غریب آپٹکس لے کر آتی ہیں، بڑے منفی آپٹکس ہیں. یعنی کہ وہ آپٹکس یہ ہے کہ جی ہمارا وہ شہر جس کو ہم کہتے ہیں کہ اسلام آباد دا بیوٹیفل، وہ بھی جو ہے محفوظ نہیں ہے. اور یہ پیغام صرف میرے خیال میں سیاسی مخالفین کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ دنیا بھر کے سرمایہ کاروں کے لیے ہے، جو ڈپلومیٹس ہیں ان کے لیے ہے. مطلب یہ انانٹینڈڈ ایک پیغام دیا انہوں نے، جس نے بھی کیا یا کروایا. قطع کلامی کی معافی، آپ بالکل جب ڈپلومیٹس کی بات کر رہے ہیں، اس سے ایک دن پہلے جب ان کے سیکریٹریٹ پہ ریڈ ہوا تو اس وقت UN کی ٹیم بیٹھی ہوئی تھی، حماد اظہر صاحب کو ڈھونڈنے کے لیے جو ہے وہ ایک دم سے ایک کمرہ دوسرا کمرہ چھاپے مارے جا رہے تھے. سوچیں کہ ان پہ کیا جو ہے وہ امپریشن آیا ہوگا. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جو آپٹکس ہیں بہت غلط ہیں. اچھا اگر فرض کریں کہ کوئی اس میں باقی ٹرانسجینڈر ملوث تھے یا کوئی ایسا مطلب ہے کہ فارغ العقل آدمی کی حرکت کی، تو اس کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے. اور یہ سوال بنتا ہے کہ جی کیسے ہو رہا ہے اسلام آباد میں، کیسے ہو رہا ہے؟ یہ شہر ناپرساں کراچی تو نہیں ہے کہ جو مرضی ہو جائے. ہم تو اسلام آباد کو بڑی فخر سے دیکھتے تھے، بڑا ہم کہتے تھے جی محفوظ شہر ہے ماشاءاللہ ہمارا. تو یہ جو اس کی جو ایک ریپوٹیشن کو داغ لگ رہا ہے، تو یہ اس طرح کے جو میں سمجھتا ہوں کہ کوتا بینی والے جو ہیں، شارٹ سائٹڈ جو ہیں، آپ کے اقدامات کرتے ہیں. جیسے کہ بالکل صحیح کہا کہ ہو سکتا، جیسے میں آپ کی بالکل آواز میں لاؤں گا، کہیں پہ بھی تجاوزات ہیں، کہیں پہ بھی کوئی اللیگل کام ہو رہا ہے، اس کے خلاف قانون کو حرکت میں آنا چاہیے. لیکن قانون کو تو دن کے اجالے میں حرکت میں آنا چاہیے. قانون کو تو مطلب ہے روشنی میں. اور وہ جب کہتے ہیں، جب آپ جسٹس کرتے ہیں، انصاف کرتے ہیں، تو لوگ اس پہ تالیاں بجاتے ہیں، کہتے ہیں دیکھیں جی کتنی زیادتی ہوئی. کہ یہاں پر جیسے میں آپ کو کہوں کراچی میں مطلب انگنت پارکس ہیں کراچی میں، مطلب وہ پلے گراؤنڈز ہیں جن پہ قبضہ ہوا ہے. بھئی ان کو اگر آپ کرتے تو میں کہتا ہوں ایک ترجیحات کی بات ہوتی ہے. اسلام آباد میں بھی یقیناً ایسی جگہیں ہوں گی کہ جو پبلک انٹرسٹ کی ہوں گی، عوام کی ہوں گی. یا اگر آپ کو پتہ ہے کہ ایکسپلوسیو صورتحال ہے ہمارے یہاں، تو اس میں آپ مزید پرووک کریں گے. جیسے آپ نے درست کہا کہ ایک طرف آپ پیغام دیتے ہیں کہ چلیں گفتگو کرتے ہیں، ہم مل کر آگے بڑھتے ہیں، پاکستان کا سوچتے ہیں. لیکن مجھے نہیں لگ رہا کہ ہماری حکمراں اشرافیہ جو ہے پاکستان کا سوچ رہی ہے. یہ ہماری ایک اجتماعی ناکامی ہے حکمراں اشرافیہ کی، کہ آج پاکستان اتنا بدحال ہو چکا ہے. اور پاکستان پہ سے جو پڑھے لکھے پاکستانی ہیں، آپ دیکھیں کہ جس طرح سے بچے باہر بھاگ رہے ہیں ہمارے، تو ان کا جو ایک کہتے ہیں اعتماد جو ہے آپ نے ہلا دیا ہے. کہ پاکستان جس کے بارے میں مطلب ایک لین ایفیشنٹ مضبوط ملک بن سکتا ہے، بڑے زبردست لوگ ہیں ہمارے اس ملک کے، لیکن آپ نے لوگوں میں ایک نا امیدی. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ جب انصاف نہیں ہوتا، قانون پہ عمل نہیں ہوتا، آپ دیکھتے ہیں کہ زور زبردستی سے کام ہوتا ہے. اور وہ لوگ جن کو کہا جاتا ہے کہ جی دے آر پارٹ آف دا پرابلم، اور وہ پارٹ آف دا سولوشن بن کر آ گئے. تو چلو اللہ نے آپ کو موقع دیا تو اب تو صحیح کام کریں. اب تو صحیح کام کریں. اب تو آپ انکساری سے عوام کا درد دل میں رکھ کر کام کریں، پاکستان کے لیے کھیلیں. کوئی تو نکلے پاکستان کے لیے کھیلنے کے لیے. یہاں لگتا ہے کہ ہم سب جو ہیں اپنے مفادات، جو سیاسی مفادات ہیں چھوٹے موٹے، اس پہ بھی تنقید ہو سکتی ہے، اس میں نون لیگ پر بھی، پیپلز پارٹی میں، سب کی بات کر رہا ہوں. لیکن زیادہ ذمہ داری مالیہ حکومت کی آتی ہے. اس کے پاس اختیار ہے اور جس کے پاس طاقت ہے کہ اس کو جو ہے توازن کے ساتھ، میانہ روی کے ساتھ جو ہے اپنا ہر کام کرنا چاہیے. اور جب تک وہ نہیں کریں گے تو پاکستان اسی طرح کی ایک، میں کہتا ہوں نا کہ ہم بد سے بدتر. آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں جی وہ UAE سے ہمارے پاس 10 بلین آئیں گے، سعودی عرب سے سرمایہ کاری آئے گی، لیکن سرمایہ کار محفوظ پاکستان اس کو چاہیے. اور بیرونی سرمایہ کار سے پہلے اپنے مقامی سرمایہ کار کو تیار کریں کہ وہ یہاں پہ سرمایہ کاری کرے. شریف خاندان آ کے سرمایہ کاری کرے. ڈار صاحب کی جو باہر ہے ماشاءاللہ بزنسز ہیں، وہ یہاں پہ سرمایہ کاری کریں. ان کی سب کے بہت بڑے بڑے بزنسز ہیں، شریف خاندان کے بھی، زرداری خاندان کے بھی. وہ کیوں نہیں کرتے سرمایہ کاری یہاں پر؟